खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं हरबंसपुरा में वर्कशॉप मालिक का कम उम्र मुलाजिम पर तशद्दुद। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम शफीक को पकड़ लिया। दूसरे मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। हरबंसपुरा में वर्कशॉप मालिक का कम उम्र मुलाजिम पर तशद्दुद का ये मामला है और पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम शफीक को पकड़ लिया है। दूसरे मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। हरबंसपुरा का ये इलाका है जहां वर्कशॉप मालिक का कम उम्र मुलाजिम पर तशद्दुद है और ये मनाजर भी टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि मुलाजिम को मुर्गा बनाकर मारा जा रहा है। और आपको ये बताएं कि मुलजिम शफीक को गिरफ्तार कर लिया गया है। दूसरे मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। मुदस्सिर, अफसोसनाक मनाजिर हमने टेलीविजन स्क्रीन पर देखे। बताइए कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो इस हवाले से इकदाम क्यों नहीं कर पाता? कार्रवाइयाँ की जाती हैं लेकिन ऐसे वाक़यात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। जी बिल्कुल, हरबंसपुरा के इलाके में वर्कशॉप पर जो है बदतरीन तशद्दुद का वाक़या पेश आया है। कमसन 10 साल शगीर फजान पर वर्कशॉप का जो मालिक है मुदस्सिर, उसने बदतरीन तशद्दुद किया है बच्चे पर, मासूम बच्चे पर। उसको पटक कर मारा है और बदतरीन तशद्दुद भी किया है। वजह यह है कि वो थोड़ा सा तकीर से आया था और तकीर से आने पर जो है वो बच्चे को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। और ये भी वजह मालिक की तरफ से बताई जा रही है कि वो काम अच्छे तरीके से नहीं सीख रहा था, दिलचस्पी नहीं ले रहा था। लेकिन ये बदतरीन तशद्दुद किया गया, बुरी तरीके से बच्चे को पीटा गया। और इस हवाले से जब सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आई थी, उसके बाद जो हरबंसपुरा पुलिस है और एसपी जो कैंट है, उन्होंने इस पर नोटिस लिया और हरबंसपुरा पुलिस जो है वो हरकत में आई और मुलजम को जो है वो गिरफ्तार कर लिया। मुलजम पुलिस की मदीयत में नामजद मुलजम मुदस्सिर और शफीक के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इस हवाले से एसपी कैंट का ये कहना है कि दीगर मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए जो है वो टीमें तश्कील दे दी गई हैं, छापे मारे जा रहे हैं और जल्द उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस हवाले से एसपी कैंट अवैशी का ये भी कहना है कि बच्चों पर तशद्दुद करने वाले अनासर किसी रायत के मुस्तक नहीं है। जैसे ही कोई हमें इत्तला मिलती है तो ऐसे मुलजमान के खिलाफ जो है कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में जो है वो लाई जाती है। तो हम अगर इसमें देखा जाए तो इसमें दफात जो है वो कमजोर लगाई गई हैं। जिस तरह तरीके से बच्चों को मारा गया है, तशद्दुद किया गया है, पटक कर मारा गया है, उस लिहाज से जो दफात कमजोर लगाई गई हैं और मुलजम की जो बेल है वो जल्दी हो जाएगी। अगर इसमें पुलिस जो है वो तशद्दुद को देखते हुए, फुटेज को देखते हुए मजीद कुछ दफात ऐड करती तो जो मुलजम था उसको सजा मिलती, तो आइंदा जो है वो ऐसा हरकत, ऐसा जुर्म ना करता जिस तरीके से उसने जो है वो 10 साल बच्चे को बुरी तरीके से जो है वो तशद्दुद किया जाए। ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। फूड अथॉरिटी का मुज़र सेहत केमिकल से आम पकाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 232 मंडियों, स्टॉल्स और मैंगो सप्लायर्स की चेकिंग। 523 किलो केमिकल से तैयार आम और ममनुआ केमिकल सल्फ। 98 आम फरोशों को वार्निंग नोटिस जारी कर दिए गए हैं। 11 को बारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान। जी बिल्कुल, फलों के बादशाह आम का आगाज़ है और केमिकल से आम तैयार करने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी इन एक्शन है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर मुज़र से केमिकल, कैल्शियम कार्बोहाइड्रेट से आम पकाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया है। इस वाले से 232 मंडियों, स्टॉल्स और मैंगो सप्लाई की चेकिंग की गई है, जिसमें 523 किलो केमिकल से तैयार आम और ममनुआ केमिकल्स तलब किए गए हैं। वार्निंग जारी की गई है। चेकिंग के दौरान 98 आम फरोशों को वार्निंग नोटिस जारी किए गए। 11 को भारी जुर्माने आयद किए गए। तलब किए गए फलों को जल्दी पकाने के लिए ममनुआ केमिकल, कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल किया गया। डिस्ट्रिक्ट फूड अथॉरिटी आसिम जुबैर का कहना है कि आम पैदा करने वाले इलाके मुल्तान, बहावलपुर, डीहान डिवीजन के तमाम शहरों में चेकिंग का अमल जारी है, जबकि मौसम गर्मा में आम की ज़्यादा मांग की वजह से फल को जल्द पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल किया जाता है। कैल्शियम कार्बाइड में मौजूद आर्सेनिक और फास्फोरस मुतअद्दिद मौजी बीमारियों का सबब बन सकता है। जदीद मवालिद की तरह फलों को पकाने के लिए इथालीन गैस। इमरान, ये बताइए कि एक आम शहरी कैसे जान पाएगा कि आम को ममनुआ केमिकल से पकाया गया है? क्या इस हवाले से भी फूड अथॉरिटी कोई इश्तिहारी मुहिम चलाने के हवाले से सोच रही है? देखिए उसामा, इश्तिहारी मुहिम तो नहीं है। मुहिम जो है वो फूड अथॉरिटी की ऐसी जारी रहती है, जैसे ही शिकायत आती है 1139 पर तो उसके बाद जो है वो एक्शन लिया जाता है। इसके ऊपर फूड अथॉरिटी ने अपनी टीमें जो हैं वो
جگہ جگہ بنائی ہیں اور اس حوالے سے ٹیمیں جو ہیں مختلف منڈیوں کا سروے کر رہی ہیں۔ 232 منڈیاں ہیں جہاں پہ آم کی چیکنگ کے لیے جو ہے اس کو فوری طور پر چیک کیا جاتا ہے، اور اس آم کی سپلائی کرنے سے پہلے جو ہے پیٹیوں میں بند ہونے سے پہلے آم اگر جو ہے وہ پکا ہوا ہو اور اس کو جو ہے کیلشیم جو ہے کاربوہائیڈریٹ گیس سے استعمال کیا ہو، جس سے متعدد بیماریاں جو ہیں جس میں آرسینک اور فاسفورس جیسی متعدد بیماریاں جو ہیں اس کا باعث بنتی ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے آم کو تلف کر دیا جاتا ہے۔ اسی سلسلے میں عاصم جوید جو ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ گرمیوں میں کیلشیم کاربوہائیڈریٹ سے پکائے جانے والے مضر صحت پھل بیچنے کی اجازت نہیں دی آپ کا جا رہی ہے۔ شکریہ عمران۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا اسکولوں کو عام بچوں کے لیے کھولنے کا فیصلہ۔ اسکول ٹائم کے بعد بچے گراؤنڈز آئی ٹی سہولیات استعمال کر سکیں گے۔ 7 سال اور اس سے اوپر کے عمر کے بچوں کو سہولیات میسر ہوں گی۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عاطف۔ جی بالکل، بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر جو آبادی بڑھنے کی وجہ سے گراؤنڈز نہیں ہیں، تو اسی کو دیکھتے اب محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو اسکولوں کی گراؤنڈز ہیں وہ عام بچے بھی استعمال کر سکیں گے، اور اس حوالے سے باقاعدہ طور پر تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا ہے کہ اسکول ٹائم کے بعد جو اس علاقے کے کمیونٹی کے جو بچے ہیں وہ اسکول کی گراؤنڈ میں آ کر اسپورٹس جو ہے یا کھیلوں میں لے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کمپیوٹر لیبز ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے پہلے رجسٹریشن کروانا لازمی ہوگی۔ 7 سال اور 7 سال سے اوپر کے بچے جو ہیں وہ ان فیسلٹیز سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو لڑکیوں کے اسکول ہیں وہاں پر صرف لڑکیاں ہی جو ہیں وہ ان فیسلٹیز سے مستفید ہو سکتی ہیں، لڑکوں کے لیے لڑکیوں کے اسکول ہوں گے۔ تو بہت سارے علاقوں میں آبادی بڑھنے کے بعد گراؤنڈز کی کمی کی جو ہے وہ شکایات تھی، اس کو دیکھتے ہوئے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسکولوں کی گراؤنڈز کو بہت شکریہ عاطف۔ رسی جل گئی پر بل نہیں گیا۔ لیسکو میں اوور بلنگ کا سلسلہ دھڑلے سے جاری ہے۔ متعدد سب ڈویژنز میں پروٹیکٹڈ صارفین کے بلوں میں اوور بلنگ کا انکشاف۔ ریکوری کے چکر میں عملے نے غریب صارفین کو پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے نکال دیا۔ ذرائع کے مطابق 5 ماہ تک 200 یونٹ سے کم استعمال کرنے والے صارفین 6 ماہ سہولت سے باہر ہو چکے ہیں۔ رسی جل گئی مگر بل نہیں گیا۔ ریکوری کے چکر میں عملے نے غریب صارفین کو پروٹیکٹڈ صارفین سے نکالنا شروع کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز فہد امین سے۔ جی فہد۔ جی بالکل، لیسکو کی متعدد سب ڈویژنز میں پروٹیکٹڈ صارفین کے بلوں میں زائد یونٹ شامل ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ریکوری کے چکر میں لیسکو عملے نے متعدد صارفین غریب صارفین کو جو ہے وہ پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے ہی جو ہے وہ نکال دیا ہے۔ صارفین 5 ماہ تک جو ہے وہ 200 یونٹ سے کم بجلی استعمال کرتے رہے اور جو ہے وہ بجلی کی بچت کرتے رہے، مگر 6 ماہ جو ہے وہ جون کے بلوں میں جو ہے وہ زائد یونٹس ڈال کر جو ہے وہ انہیں پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے ہی جو ہے وہ نکال دیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نیپرا رولز کے مطابق 6 ماہ تک 200 یونٹ سے کم استعمال کرنے والے صارفین جو ہے وہ پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں آتے ہیں، تاہم پروٹیکٹڈ صارفین جو ہے وہ حکومتی سبسڈی کے حال ہوتے ہیں اور انہیں عام صارفین سے جو ہے وہ یونٹ کا ریٹ انتہائی کم لگایا جاتا ہے۔ لیسکو فیلڈ شاپ نے پروٹیکٹڈ کیٹیگری والے صارفین کے بلوں میں جو ہے وہ 20 سے 30 یونٹ جو ہے وہ اضافی شامل کیے ہیں، جس کی وجہ سے متعدد صارفین جو ہیں وہ پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے نکل چکے ہیں اور انہیں اضافی یونٹ شامل ہونے سے صارفین کو جو ہے وہ 27 روپے سے فی یونٹ سے زائد کا جو ہے وہ یونٹ چارج کیا گیا ہے۔ یونٹ ریٹ بڑھنے سے جو ہے وہ لیسکو کی ریکوری پر بھی جو ہے وہ مثبت اثرات ہوئے ہیں، تاہم صارفین کو جو ہے وہ بل کئی گنا زیادہ آئے ہیں۔ جن صارفین کو جو ہے وہ 8 سے 9 روپے فی یونٹ جو ہے وہ پروٹیکٹڈ جو ہے وہ ٹیرف لگتا تھا، اب انہیں جو ہے وہ 27 سے 28 روپے فی یونٹ جو ہے وہ چارج کیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے بل کئی گنا بڑھ گئے ہیں۔ جی آپ کا شکریہ۔